अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। 14 अगस्त की एक दफ़ा फिर आपको बहुत बहुत मुबारक। आज शहबाज शरीफ साहब ने मॉडल टाउन में अपने घर में छोटा सा जलसा किया है। उस हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे। जो मरियम बीबी ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी परसों, उसके हवाले से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा ये मैं बता दूं कि कल जो वीडियो बनाई थी कि मुत्तहिदा अरब इमारात ने इसराइल को तस्लीम कर लिया और ट्रंप ने कहा है जी कि अब दूसरे मुस्लिम ममालिक भी इसके ऊपर गौर करें। ठीक है जी। और अब अगला स्टेप जो है वो सऊदी अरब भी उनको तस्लीम इंशाल्लाह उनके इरादे हैं करने के। और जो हमारी हुकूमत है वो भी मैंने कहा था कि 2 महीने में यहाँ में भी हालात पैदा हो जाएंगे कि ये भी कर लेंगे। और कल जो कामरान ख़ान ने, जो इमरान ख़ान के बहुत हिमैती हैं दुनिया टीवी वाले, उसने प्रोग्राम किया है कि अब पाकिस्तान को भी इस मसले पे गौर करना होगा। मैंने आपको कल ही कहा था कि ये 2 महीने में ऐसा माहौल बना देंगे कि जनाब वो कहेंगे ठीक है जी। ये सोशल मीडिया पे तो बल्कि शुरू हो गया है, क्योंकि वो सबको पता है इमरान खान दामाद है यहूदियों का और वो इसी काम के लिए आया है, तो उसके लिए ग्राउंड तैयार होना शुरू हो गया है। ठीक है जी। एक बात। दूसरी बात यह है कि जो सऊदी अरब की नाराज़गी इमरान खान के साथ चल रही है वो बरकरार है। सऊदी शाह सलमान ने इमरान खान को यौम आज़ादी पे मुबारकबाद नहीं दी, बल्कि उसने सदर पाकिस्तान को दी है। और जो यहाँ का सफ़ीर है उन्होंने मुबारकबाद दी है काफली के चौधरी बरदरान को। इमरान खान को उन्होंने टच नहीं किया। तो कुछ ये बातें हैं जो आपसे करनी थी। और अब जो आज शहबाज शरीफ भाई ने जो प्रोग्राम हल्का फुल्का किया है, फुसफुसा ठुस ठुसा सा, कि भाई ये होना चाहिए और ये नहीं होना चाहिए। कोई उसमें भड़क नहीं थी, कोई स्पीकर नहीं गिराए गए, कोई माइक नहीं गिराए गए, कोई ज़ोर ज़ोर से ये नहीं किया गया, कोई हैट नहीं उतारा गया। जो उनका स्टाइल है वो गायब है। और उन्होंने कहा जी देखें ये महंगाई नहीं होनी चाहिए और तेल सस्ता होना चाहिए। और बीआरटी जो पेशावर की बनी है, मैंने उसी पैसों में 3 जो है वो बनाई है, तो ये होना चाहिए। ये नहीं उन्होंने कहा कि ये इसमें गबन हुआ है, चोरी हुई है, डाका हुआ है बीआरटी में, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। ये होता है ना जो उनका स्टाइल है, तो उनका वो स्टाइल नहीं था। आगे कुछ चंद कारकुन बैठे थे थोड़े से, तो उन्होंने कहा जी ये शानदार प्रोग्राम जो मुस्लिम लीग नून ने किए है तो वो बड़ा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। उसको मीडिया दिखा रहा है 14 अगस्त के हवाले से, जैसे हल्की फुल्की मुबारकबाद होती है वैसे उन्होंने दी है। कोई हुकूमत के ख़िलाफ़ बात नहीं की, कोई एपीसी की बात नहीं की, और कोई सहाफ़ियों से उन्होंने बात नहीं की। कोई ऐसी बात नहीं है जिसकी मेन ख़बर हो। उसमें मेन ख़बर सिर्फ ये है कि मरीम नवाज़ में उसने शिरकत नहीं की, और हालांकि वो घर में ही प्रोग्राम था। और ना सिर्फ मरीम नवाज़ ने नहीं की, बल्कि शाहिद खाकान अब्बासी और उनसे मिलते जुलते जो उस दिन उस मरीम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में थे वो लोग नहीं थे। और शहबाज शरीफ के अपने दोस्त अहबाब थे, ग्रुप तो मैं अभी नहीं कह सकता, लेकिन ये कि मरीम नवाज़ का ना होना, ये हमें लोग फ़ोन करके पूछ रहे हैं कि सर जी मरीम क्यों नहीं आई। घर में प्रोग्राम था, मरीम सीनियर नैब सदर है, उसका आना बनता है। शाहिद खाकान अब्बासी का आना बनता है, जो सीनियर क़यादत है जो उस दिन आई हुई थी मरीम नवाज़ के साथ, उसका आना बनता है। तो वो दोस्तों वो नहीं आए। अब बात यह है कि उस दिन जो मरीम नवाज़ ने की थी वो भी उन्होंने इसी घर में ही की थी प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें शहबाज शरीफ साहब नहीं आए। और आज शहबाज शरीफ साहब की प्रोग्राम में मरीम नवाज़ बीबी साहिबा नहीं आई,
تو اس سے اب کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے ڈھکی چھپی۔ مریم نواز اپنے موقف پہ قائم ہے، ڈٹی ہوئی ہے، وہ ووٹ کو عزت دو کہ اس کے نعرے کو آگے بڑھانا چاہتی ہیں، اور اسی حوالے سے انہوں نے اسی طرح جارحانہ انداز اختیار کیا ہے، گاڑی سے نکلی ہیں، پریس کانفرنس کی ہے، پرچہ کروا رہی ہیں، ایف آئی آر وہ صفدر صاحب کروا رہے ہیں جو مریم نواز صاحبہ کے خامند ہیں، تو وہ اسی پہ قائم ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ نواز شریف کا جو نعرہ ہے، موٹو ہے، وہی چلے گا، نواز شریف ہی پارٹی کے سربراہ ہے۔ لیکن آج جو شہباز شریف صاحب نے یہ پھس ایسا پروگرام کیا ہے، تو اس میں کوئی مواد نہیں ہے سوائے اسی مواد کے کہ مریم نہیں آئی، تو لوگ اب یہ پوچھ رہے ہیں۔ تو اب حالات اسی طرف جا رہے ہیں جو میں نے ایک کل ویڈیو بنائی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایٹ دی اینڈ یہی ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ قیادت کریں گی، اور شہباز شریف استعفیٰ دے کے چلے جائیں گے، اور انہوں نے جو ہے نا مزید آگے وہ نہیں چلا سکتے۔ اور میں نے بڑی اچھی قانونی ٹی وی کی طرف سے تجویز بھی دی تھی کہ حمزہ شہباز اور مریم نواز یہ جو ہے نا مسلم لیگ نون کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ تو آج جو ہے نا مریم کا نہ آنا اور شہباز شریف کا کل مریم کے پروگرام میں نہ جانا، یہ بالکل کلیئر ہو گیا کہ جو گروپنگ ہے وہ اب بڑھ رہی ہے۔ اس کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ شہباز شریف صاحب جلد از جلد استعفیٰ دیں۔ آج انہوں نے کہا ہے کہ میرے اوپر اگر دھیلے کی بھی کرپشن ہو گئی تو میں چپ کر کے استعفیٰ دے کے گھر چلا جاؤں گا، یہ انہوں نے کہا ہے۔ کرپشن کے تو بھئی آپ کے اوپر کیس پہ کیس بن رہا ہے، ثابت کیا آپ سزا کوئی ثابت کہتے ہیں، وہ سزا بھی دے دیں گے۔ اگر ان کے نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے تو سزا بھی اسی طرح کی آپ کو ہو سکتی ہے، کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو جو استعفیٰ آپ نے کل دینا ہے وہ استعفیٰ آج دو، تاکہ جو مسلم لیگ نون میں ایک انرجی، مریم نواز صاحبہ نے کل بھی ایک پروگرام لگا ہوا تھا کہ مریم نواز نے 2 سال کے بعد کارکنوں کو جگانے میں کامیاب ہو گئی ہیں۔ صرف 15-20 منٹ کی وہاں جو ان کی حاضری تھی، اس سے کارکنوں میں نیا جوش جذبہ آیا ہے، اور وہ سارا میڈیا اسی چیز کو ڈسکس کر رہا ہے۔ تو شہباز شریف صاحب کی آج جو تقریر تھی وہ کوئی قابل ستائش نہیں ہے، ٹھیک ہے، ڈھیلی ڈھالی تقریر ہے کہ جناب یہ بھائی دیکھیں، آپ میری برا بھلا نہ کہیں ورنہ میں بھی آپ کی والدہ ماجدہ محترمہ کو برا بھلا کہوں گا۔ تو اس طرح کی یہ تقریر تھی، پھسی سی۔ لوگ عوام مریم نواز کو چاہ رہے ہیں، تو جو شہباز شریف صاحب آپ نے استعفیٰ کل دینا ہے نا، تو وہ برائے مہربانی آج دے دیں، تاکہ مسلم لیگ نون میں کوئی پھوٹ نہ پڑے۔ آج سارا شام کو یہی ڈسکس ہوگا کہ مریم کیوں نہیں آئی، کیونکہ پہلے وہ نون پیپلز پی ٹی آئی والے تانا دے رہے ہیں کہ مریم والے پروگرام میں شہباز شریف کیوں نہیں آئے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بات حقیقت ہے، اب اس کے اوپر بات ہوگی۔ تو ہم آپ سے یہی کہہ رہے ہیں کہ کل کی بجائے آج استعفیٰ دے کے اپنی کمر کا علاج کرواؤ۔ خدا حافظ۔